बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त ना पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि इलेक्शन हो और ना ही नून लीग चाहती है कि इलेक्शन हो। पीपल्स पार्टी कहीं ना कहीं चाहती है और दीगर लोग चाहते हैं कि इलेक्शन हो। डर सिर्फ इस बात का है कि इमरान खान आ जाएगा, एहतसाब करेगा, एहतसाब करके गले से पकड़ेगा, केसेस खोल देगा और हमें पूरी तरह इस दफ़ा निशाना बनाएगा क्योंकि वो बेरहमाना एहतसाब करेगा। ये इस वक्त डर लगा हुआ है। जबकि दूसरी जानिब एक गैर जानिबदार इदारे एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसका क्या ताल्लुक है पाकिस्तान का? उसका क्या कोई पाकिस्तान की सियासत से लेना देना है? ये खालिसतन एशियाई तरक्याती बैंक है और गैर सियासी है, फाइनेंशियल इदारा है। उसने अब कहा है कि पाकिस्तान को बचाने का, उसकी मईशत को बचाने का वाहिद रास्ता नया इलेक्शन, नई हुकूमत का इंतखाब है और नई मुंतखब हुकूमत आएगी तो पाकिस्तान बच सकेगा, वरना बसूरत दीगर पाकिस्तान की मईशत का बचना नामुमकिन है, ये डिफ़ाल्ट हो जाएगा। और उन्होंने कहा कि जून 2023 में जो महंगाई का तूफान आएगा वो इतना तबाहकुन होगा, इतना तबाहकुन होगा कि आप सोच नहीं सकते। उन्होंने फिर कहा कि पाकिस्तान ने बिजनेस या मुल्क को बचाना है तो इलेक्शन करवा दीजिए, क्योंकि इलेक्शन की वजह से बिजनेस सेंटीमेंट इंप्रूव होंगे। उन्होंने क्लियरली आज इंडिकेट कर दिया है कि इस वक्त हुकूमत को गिरा देना चाहिए या हुकूमत तोड़ दें असम्बलियाँ, शहबाज शरीफ असम्बलियाँ तोड़ दें, डिज़ोल्व कर दें, वरना ये मामला तबाहकुन हो जाएगा। नाज़रीन कराम, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि एशियन डेवलपमेंट का पाकिस्तान से क्या लेना देना। इस वक्त जो महंगाई की सूरत हाल है वो मुकम्मल तौर पर आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है और जब इस तरह के हालात किसी मुल्क में पैदा हो जाएं तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। सबसे पहले आप ये सोचिए कि हमने इस पूरे खेल के अंदर मुल्क को कैसे मैनेज करना है। लोग मर रहे हैं और इनको कोई परवाह नहीं है। आप देखें, इनको परवाह है कि इमरान खान को इन्होंने किस तरह ठिकाने लगाना है, किसको अब इन्होंने लॉन्च किया है। इन्होंने इमरान खान के खिलाफ एक नया गेम प्लान किया है। इंटरनेशनल सतह पर पहले ही हम बड़ी मुश्किल से फेटअप से निकले, अब ये दोबारा आपको फंसाने जा रहे हैं। आप देखें कि दिफाए पाकिस्तान कौंसिल की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई है मौलाना लुधियानवी की। अब ये वो तंजीम है जिसे दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर किया गया है और इस बंदे पर बैन है। आप इसको पीटीवी पर दिखा रहे हैं और पीटीवी पर आकर वो क्या कहता है? वो कहता है कि अगर कोई सड़कों पर आया तो लोग भी फिर निकलेंगे। यानी इमरान खान, वकला या चीफ जस्टिस के ऊपर कोई भी हमला होता है और अगर अवाम निकल आती है या वकला निकल आते हैं तो ये कहते हैं कि हम भी निकल आएंगे। आप ज़रा इससे अंदाज़ा कर लें। फिर इसके साथ ये और कहता है कि पीटीआई वाले मम्मी डैडी बर्गर, इसकी जो डोरियां हैं पीछे बैठकर हिलाने वाले कौन लोग हैं? ये पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है। आप एक बात बताइए, अगर रियासी इदारे ना चाहें तो कोई शख्स इनको पकड़ सकता है या कोई शख्स इनको रिलीज कर सकता है या किसी की जुर्रत है कि इनको पीटीवी पर बिठाकर दिखा सके? पहले आप अंदाजा कर लें कि इन्होंने वो जिसने इमरान खान पर हमला करवाया उस शख्स के वकील की प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीवी पर दिखाई। अब ये ऐसे दहशतगर्दों को लॉन्च कर रहे हैं और वो धमकियां दे रहे हैं इमरान खान को। दूसरा, आप अंदाजा कीजिए, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, उसने एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खुलकर स्टांस लिया। उसने कहा कि अगर ये जर्नैल खाना काबा की छत पर जाकर सारे कोर कमांडर्स पूरे पाकिस्तान के, उन्होंने कहा कि जाकर माफी मांगे, ऐलान करें तो शायद ही कौम को कुछ यकीन आए। फिर उसने कहा कि 22वें ग्रेड का जो एक अफसर होता है आर्मी चीफ, उसका क्या काम है पॉलिटिक्स में मुदाखलत करना। और फिर उसने कहा कि तमाम सियासी जमातें जितनी भी हैं वो इस दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट को रास्ता ना दें, क्योंकि इस दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट कमज़ोर हो चुकी है और इनको सिर्फ एक धक्का लगना है। दोबारा अगर आपने इनको रास्ता दिया तो ये अवाम पर जुल्म करेंगे, चढ़ दौड़ेंगे और अवाम को नहीं छोड़ेंगे। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि उसके बाद होता क्या है। उसके खिलाफ 295C का पर्चा दर्ज हो जाता है और एक शैतान नुमा इंसान उठता है और वो उठकर कहता है कि इसको कोई भी मार दे या कुछ भी कर दे, ये वाजिबुल कत्ल है। अब आप एक बात बताएं, वो अफजल कादरी जिसने जनरल बाजवा और फौजी क़यादत में बगावत करवाने की कोशिश की और इल्ज़ामात लगवाए, अगर वो शख्स आज तक फ्री है और उस पर हाथ नहीं डाला गया तो फिर आप समझ लें कि डोरियां कौन हिलाता है।
یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے وہ ہمیں کہتا ہے کہ آپ الیکشن کروائیں، ادھر دھمکیاں دلوانے کے لیے کہ دوبارہ پاکستان فیٹ اپ میں پھنس جائے، یہ اس طرح کے لوگوں کو لانچ کر رہے ہیں۔ یہ ایک گیم پلان بھی ہے کہ اگر عمران خان آ بھی جاتا ہے تو دوبارہ ہم ایسے آؤٹ فٹ جو دہشت گرد ہیں جن کو ہم خاص طور پر لانچ کرتے رہے ہیں، ان کو دوبارہ لانچ کر رہے ہیں تاکہ پاکستان فیٹ اپ میں پھنسے۔ دیکھیں پاکستان میں ایک سمپل سی چیز ہے، یہ جو ہم ہمیشہ اکثر اوقات کہتے ہیں کہ فلاں نے کشمیر میں جا کے لڑا یا لڑ لیا یا فلاں نے یہ کر دیا، سمپل سی بات ہے، یہ جن کا کام ہوتا ہے لڑنے والوں کا، وہ جا کر لڑیں اور کشمیر کو آزاد کروائیں۔ یہ 75 سالوں سے جو لوگ یہاں پر جاتے آتے رہے ہیں، باجوہ نے بھی کہا کہ جاتے رہے اور فلاں گیا، خود جنرل پرویز مشرف نے ایڈمٹ کیا کہ ہمارے ہاں بندے جاتے رہے۔ اس طرح کشمیر کا بھی آزاد نہیں ہونا، بلکہ انٹرنیشنل سطح پر آپ مزید پھنس جاتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ جنہوں نے لڑنا ہے وہ جا کر کیوں نہیں لڑتے اور جائیں اور کشمیر آزاد کروائیں نا۔ اس طرح ہو گیا آزاد کشمیر۔ البتہ فیٹ اپ میں پھنس گئے ہیں، جنہوں نے لڑنا ہے وہ جا کر لڑیں اور آزاد کروائیں کشمیر کو۔ ہم نے چونکہ کروانا ہی نہیں تھا تو ہم نے یہ ساری زندگی کام کیا ہی نہیں ہے۔ اب یہ جو اصل میں صورتحال پیدا ہوئی ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور دنیا بھر کے لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں جو حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں، آپ یقین کیجئے آٹے کی لائن میں لوگ مار رہے ہیں، اور یہ مناظر پوری دنیا دیکھ کر کانپ رہی ہے کہ یہ ایٹمی طاقت والا ملک ہے۔ 35% سے زائد انفلیشن ہے، اور جون 2023 کی جب انفلیشن آئے گی تو اس سے کہیں زیادہ ہوگی۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی کرنسی اتنی ڈی ویلیو ہوتی جا رہی ہے کہ کوئی بندہ باہر سے ہمیں پیسے بھیجنے کو تیار نہیں ہے، نہ ہمارے پاس کوئی فارن ریزرو ہے، ڈالرز کی مارکیٹ کے اندر شارٹیج ہے۔ یہ ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ کی جو عیاشیاں ہیں، گولف کھیلنا، عیاشیاں کرنا، یہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ہیں۔ عوام اب اس قابل ہی نہیں ہے کہ ٹیکس دے سکے۔ انڈسٹری تو بالکل بند ہو چکی ہے، آپ کی بالکل ٹھپ ہو چکی ہے، اور جو اکا دکا چل رہی ہے صورتحال یہ ہے کہ وہ بھی خدا نہ خواستہ کہیں بند نہ ہو جائے۔ آپ اندازہ کیجئے گاڑیاں آپ کی بک نہیں رہی، پروڈکشن آپ کی ختم ہو چکی ہے، انڈسٹری آپ کی بالکل ٹھپ ہو رہی ہے۔ جب وہ ٹیکس نہیں دیں گے تو آپ کی یہ عیاشیاں کہاں سے چلیں گی؟ اب دنیا آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ بند کریں، لوگوں کی صحت کے مسائل تک پیدا ہو گئے ہیں۔ آپ ذرا گوگل پر جا کر پاکستان کو سرچ کریں، صرف گوگل پر لکھیں پاکستان، اور نیوز آپ دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ ان کی صحت کا جو پروگرام تھا عمران خان کا، وہ بند کرنے کے بعد پوری طرح سے تباہی آ رہی ہے، کیونکہ صحت کارڈ اس وقت بند کر دیا ہے، اور اس پورے کھیل کے اندر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے پاکستان کو دھکیل کہاں دیا ہے۔ اگلے کچھ عرصے کے اندر جو حالات جا رہے ہیں وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ ہم مکمل طور پر اپنی تباہی کی جو آخری حدیں ہوتی ہیں، اصل میں ہم ان کو چھو رہے ہیں۔ اور یہ بات بالکل وثوق سے کہی جا رہی ہے کہ جو حالات اس وقت چل رہے ہیں ملک کے، لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ اگر ہم نے IMF کی ڈیمانڈز پوری کر دیں تو ملک میں فسادات پھوٹ پڑیں گے۔ اب آپ ایک بات بتا دیں، دنگے، فسادات اور یہ تمام تر چیزیں آپ کو اتنا ہی خیال ہے تو اب آپ کو ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے جو بات کر دی ہے تو انٹرنیشنل ادارے کو اس کو لوگ فالو کرتے ہیں۔ یہ دنیا کا بہت اہم ترین بینک ہے، وہ پاکستانی نہیں ہے، وہ آپ کو قرضے دیتا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ الیکشن کروائیں، اور اگر آپ نے الیکشن نہ کروائے تو آپ کا ملک پوری طرح تباہی کا شکار ہو جائے گا، اور یہ بیٹھ کر صرف ادھر ادھر کی بونگیاں مار رہے ہیں۔ آج عمران خان اگر صرف اتنا کہہ دے کہ میں آپ کا احتساب نہیں کروں گا، باجوہ کا کورٹ مارشل کی ڈیمانڈ جو ہے اسے پیچھے وہ ہٹ جائے اور یہ تمام تر چیزیں کر دے، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ الیکشن بھی کروا دیں گے۔ صرف تکلیف یہ ہے کہ عمران خان نے ہمیں چھوڑنا نہیں ہے۔ عمران خان ہمارے خلاف اس وقت ہو چکا ہے اور اس نے آ کر احتساب کرنا ہے۔ اس چکر میں انہوں نے پورے کا پورا ملک زمین بوس کر دیا ہے، اور آپ دیکھیں کہ کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ انہوں نے ملک کے ساتھ کیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔